बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिस्कल ईयर 2024 के लिए पाकिस्तान ने जो कर्ज की अदायगियां करनी हैं वो 23 अरब डॉलर्स की हैं और फिस्कल ईयर 2025 के लिए इससे ज़्यादा कुछ 26 अरब डॉलर्स होंगी और इसी तरह 2026 साल के लिए जो है वो 27 और 28 और इसी तरह इससे ज़्यादा जो है वो आगे ये अदायगियां करनी हैं। लेकिन पाकिस्तान को अगर वक्ती तौर पे कोई सांस लेने का मौका भी मिल गया है, कोई टेम्परेरी ब्रीदर मिल भी गया है, जिस तरीके से 9 माह का ये एक जो है एक्सटेंडेड प्रोग्राम है, जो स्टैंड बाय एग्रीमेंट हुआ है, ये भी हो गया है, तो अब पाकिस्तान के लिए 2024 फिस्कल ईयर के लिए पहले 3 क्वार्टर्स तो जो है वो कह लें कि सुकून से गुजर जाएंगे और डिफ़ॉल्ट होने से बच जाएंगे। मतलब ये है कि हम साल 2024 के पहले 3 क्वार्टर्स तो मुआशी तौर पर सरवाइव कर जाएंगे। लेकिन इसके बाद क्या होगा, बुरा मानिए या ना मानिए, इस सारी सूरत हाल में सिर्फ एक ही लफ्ज़ ज़हन में आता है और वो है IMF। अब सवाल तो उठ रहा होगा कि पाकिस्तान के जो दोस्त ममालिक हैं वो सामने क्यों नहीं आते, या वो हमारा साथ उस तरह क्यों नहीं देते जो कभी माजी में देते थे, और अब वो आगे क्यों नहीं आते। हमारे दोस्त ममालिक चंद एक हैं, गिनती के ममालिक हैं। सऊदी अरेबिया है, चीन है, गल्फ की ममालिक हैं। अब जो सऊदी अरेबिया जो हमारा सबसे बड़ा दोस्त समझा जाता है, उसके जो मसाइल थे ईरान के साथ, कतर के साथ और यमन के साथ, वो हल हो चुके हैं। वो उसकी तरजीहात भी बदल चुकी हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात जो है वो मुकम्मल तौर पे इकनॉमिक लिबरलाइजेशन का शिकार हो चुका है और वो जंग व जदल से बिल्कुल जो है ना वो दूर रहता है। गुज़श्ता 1 साल से मुआशी तौर पे जो मजबूत ममालिक थे, जिनमें सऊदी अरेबिया भी है, कतर भी है, कुवैत भी है और दीगर जो ममालिक हैं, जो हमारे दोस्त ममालिक भी तस्वर होते हैं, वो हमें ऑफ एंड ऑन यही कहते रहे हैं कि अब हम आपको इजी मनी या फ्री मनी जो है वो नहीं फराहम करेंगे। और उनका खुद भी इजी मनी या फ्री मनी पे जो यकीन था या जो पॉलिसी थी वो भी तब्दील हो चुकी है। उसकी एक वजह यह भी है कि पाकिस्तान की जो बहसियत एक सिक्योरिटी स्टेट जो इन ममालिक की तरजीहात में एक पोजीशन थी, अब वो पोजीशन नहीं रही, अब वो तनज़्ज़ुली का शिकार हो चुकी है। आप ये समझ लें कि वो ये हमें कहते हैं कि ब्रिंग योर हाउस इन ऑर्डर, कि पहले अपना घर तो ठीक कर लें। यानी वो बिल वास्ता या बिला वास्ता कह रहे हैं कि आप जो है IMF की तरफ से जो आपको शराइत आयद की जा रही हैं स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की, पहले वो करें, उसके बाद फिर जो है हम कोई बात करेंगे। अब हम आते हैं हमारा जो दूसरा बड़ा दोस्त है चीन। चीन की हम जिस तरह एक कहावत भी मशहूर है कि हिमालय से ऊंची जो है वो दोस्ती है और समंदर से भी गहरी हमारे साथ जो है ना दोस्ती है। वो भी बदलते ज़माने के साथ जो है ना उसकी मार्केट फैल चुकी है और हर खित्ते में उसको मौसर स्ट्रेटेजिक अलाइज भी मिल चुके हैं। आप ये कह लें कि जो चीन की डिप्लोमेटिक आइसोलेशन थी वो ख़त्म हो चुकी है। जो कभी समझा जाता था कि चीन जो है ना वो डिप्लोमेटिकली आइसोलेट है, उसका तस्वर मिट चुका है। चलो मान लेते हैं कि चीन पाकिस्तान को फिर भी मुआशी तौर पर रेस्क्यू करने आ जाता है, जिस तरह इस मौके पे जो पाकिस्तान की अभी जो पिछले 2-3 माह सूरत हाल थी उसमें भी चीन ने ही रेस्क्यू किया था और इसका इजहार
ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی اپنی پریس کانفرنس میں کیا ہے. لیکن چین جو ہے وہ جب ہمیں اس طرح سے ریسکیو کرنے آتا ہے تو اس کو دیگر ممالک سے بھی اسی طرح کا پریشر آتا ہے. جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں، جس طرح آپ مثال لے لیں کانگو کی، وہ بھی پھر یہ توقع رکھتے ہیں کہ ہمیں بھی چین جو ہے وہ پاکستان کی طرح ریسکیو کرنے آئے، تو پھر چین کے لیے مسئلہ بن سکتا ہے. پھر یہ بھی تو ہے کہ چین بحیثیت گلوبل انویسٹر اگر گرتی ہوئی معیشت کے لیے اپنے ذخائر اس طریقے سے بے دریغ استعمال کرے گا تو چین کو کون جو ہے وہ سمجھدار بزنس اورینٹڈ ملک قرار دے گا. یہی وجہ ہے کہ سری لنکا جب ڈیفالٹ کر رہا تھا، باوجود اس کے کہ سری لنکا بھی پاکستان کی طرح ہی ایک اس کا اسٹریٹجک پارٹنر تھا، وہاں بھی وہ اس IMF سے پہلے نہیں سامنے آیا، اور ظاہر ہے پھر وہ پاکستان کے ساتھ بھی اس طریقے سے وہ جتنا وہ آپ کہہ لیں ساتھ دے سکتا تھا اس نے دیا، مگر اس سے زیادہ جو ہے وہ اس سے ہم بھی توقع نہیں رکھ سکتے. اب ہم آتے ہیں مغرب کی طرف. آپ کو معلوم ہے کہ مغرب کے ساتھ جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ 751 چل رہی ہے، کبھی وہ جو ہے ہمارے آپس میں ہی جو ایک دوسرے کے آپ کہہ لیں اپوزیشن ہے یا حکومت ہے، وہ ایک دوسرے پر الزام لگا دیتے ہیں کہ مغرب نے سازش کر دی، اور کبھی شاید ہم جو ہیں میں بھی سازش کا شکار بھی ہو جاتے ہیں. تو پھر بھی وہی بات جس طرح میں نے پہلے کہا کہ اچھا لگے یا برا، آ جا کے بچتا ہمارے پاس IMF ہی ہے. اور جس طرح آغاز میں ہم نے آپ سے ذکر کیا کہ پاکستان نے فسکل ایئر 2024 کے لیے 23 ارب ڈالرز کی ادائیگیاں کرنی ہیں، اور اگر کوئی ٹیمپریری جو بریدر ہمیں مل بھی گیا ہے تو ہم نے پہلے 3 کوارٹرز صرف سروائیو کر سکنا ہے. لیکن چونکہ IMF ہم سے شدید نوعیت کی اسٹرکچرل ریفارمز کا تقاضا کر رہا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ تم کیا روز روز ہمارے پاس آ جاتے ہو، اور اس سے پہلے بھی 22 مرتبہ آئے ہو، لیکن اس کے باوجود جو ہے اس نہج پر پہنچ چکے ہو کہ پاکستان جو ہے وہ ڈیفالٹ کرنے کے قریب آ پہنچا ہے. تو چلو یہ ایک سانس لینے کے لیے ہم 9 ماہ کا عارضی ایک سٹینڈ بائی ایگریمنٹ کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آؤ، پھر ہم دیکھتے ہیں. لیکن پھر سٹرکچر ریفارمز کی طرف آؤ گے تو ہم آپ کے ساتھ کوئی تعاون کریں گے. یہ سٹرکچر ریفارمز ہیں کیا جو IMF ہم سے مسلسل تقاضا کرتا ہے، اور ہم جو ہیں اس طرف دھیان کم دیتے ہیں اور قرض لینے یا عارضی طور پہ کوئی ڈنگ ٹپاؤ پالیسی پہ زیادہ جو ہے نا ہم یقین رکھتے ہیں.